जनाब खुश आमदीद और प्रोग्राम का सिलसिला शुरू हो जाता है रूहानियत का। और रूहानियत में कुछ मसले मसाइल ऐसे होते हैं जिसके लिए आपको आपके ऊपर कोई सरपरस्त ऐसा हो जो कि उस पर गिरफ्त रखता हो और आपको सही अंदाज में गाइड करे कि आप किस तरीके से इन मुश्किलात से दूर हो सकते हैं। हकीम साहब, एक मसला है कि एक जानने वाले हैं, उनके बेटे की शादी हुई और उसके बाद तलाक हो गई उनकी। ठीक है जी, उससे एक मतलब शादी से एक बच्ची है उनको। जो उनकी बीवी है वो दूसरी शादी कर रही हैं और वो बच्ची नहीं दे रही। तो अब फैमिली बहुत परेशान है, वो बंदा बहुत परेशान है। तो क्या मसला है और किस तरीके से ये चीज से दूर हो सकते हैं कि उनकी बच्ची उनको वापस मिल जाए? देखिए, कानूनी बात जो है ना इसकी, जी जी। बच्ची तो माँ की कस्टडी में रहेगी। सही। सही ना। अब वो दूसरी जगह शादी कर रही है तो वो फिर वो अपना लीगल ओपिनियन ले सकते हैं, लेकिन रूहानी तौर पर इसके लिए है कि अल्लाहुम्मा या मुसब्बिबुल असबाब है, सही। अल्लाहुम्मा या मुसब्बिबुल असबाब है, सही। इसको पढ़ें 70 दफ़ा सही। हर नमाज के बाद। अगर हर नमाज के बाद 70 दफ़ा नहीं पढ़ सकते सही। तो फजर और इशा के बाद 90 दफ़ा पढ़ें। सही। सही। इसी नियत से पढ़ें। हम्म। अल्लाह रहम करने वाला है। थोड़े दिन ज़रा लग के पढ़ते नहीं, सही। क्योंकि ये मसला इतना आसानी से हल नहीं होता। हमारा अल्लाह ताला को सब आसान है, लेकिन ये है कि इसको पढ़ते रहेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो कोई ना कोई सबक या कोई ना कोई बीच का रास्ता ज़रूर निकल आए। अच्छा हकीम साहब, ये पढ़ना सिर्फ वालिद को है या दादी भी पढ़ सकती हैं, दादा भी? दादी भी पढ़ सकते हैं, दादा भी पढ़ सकते हैं, चाची चाचा ताया ताई, हम्म। जो उसके ददियाल वाले हैं बच्ची के, वो सब पढ़ सकते हैं। सही सही सही। चलिए जी, उम्मीद ये करते हैं कि आपने सुन लिया होगा और मसला इंशाल्लाह आपका ज़रूर दूर होगा। कहते हैं कि अल्लाह की देर घर में देर है, अंधेर नहीं है। और आपको जब सही बात बताई जाती है उस पर अमल पैरा आपने होना है। और हकीम साहब, कितने दिन आपने ये कहा, दोबारा एक दफ़ा रिपीट कर दीजिएगा? इसको पढ़ते नहीं जब तक मसला हल ना हल हो नहीं जाए। होता, मतलब जी, कोई इसमें दिन की कैद नहीं दिन है। की कोई कैद ठीक नहीं। है जी। और अगर इसी तरीके से कोई और रिलेट कर रहा है तो वो भी पढ़ वो सकता है? बिल्कुल पढ़ वो सकता पढ़ है। सकता है, अवामी जी जी, इजाज़त है बिल्कुल इसकी। बिल्कुल। ठीक है जी। अच्छा जी हकीम साहब, आजकल दूसरा मसला कि वालिदैन जब होते, कहते हैं कि एक वालिद और एक वालदा यानी दो लोग मिलकर 10 बच्चों को संभालते हैं। और जब वो दो बंदे नहीं रहते तो वो 10 बच्चे आपस में एक दूसरे का सर फाड़ते हैं, जो है जिसका दूसरा नाम है जायदाद। जायदाद के सिलसिले में लोग जो हैं वो एक दूसरे के भाई भाई दुश्मन हो जाता है, बहन भाइयों में आपस में फूट पड़ जाती है। तो एक भाई का मसला है कि उनके भाइयों ने मकान पर कब्जा कर लिया, हिस्सा भी नहीं दे रहे और उनसे बात भी नहीं करते और इस बारे में भी बात नहीं करते। तो वो भाई बड़े परेशान में बात हुई थी, तो उनके लिए थोड़ी सी मामलत कर दीजिएगा कि वो क्या करें ऐसा अमल कि जाहिर सी बात है बाप की जायदाद में तो उनका भी हिस्सा है और कानूनी और शरई दोनों तरीकों से उनका वो वारिस है उस चीज के। तो उनके लिए थोड़ा सा बताएगा और ये वो नुस्खा बताएगा जो कि और लोग भी इस चीज में घिरे हुए हैं तो वो भी अवामी इस चीज को इस्तेमाल कर सके। एक तो चीज़ मैं दुनियावी बता दूं जी आपको जी। कि अब लॉ पास हो गया है। जी जी। पहले तो दीवानी मुकदमे चलते थे जी जी। और वो लाइफ टाइम चलते थे। सही सही सही। अब 3 महीने के अंदर अंदर जज ने डिसीजन देना है। सही सही ये सही। प्रॉपर्टी इश्यूज पे सही सही। ये एक कानून पास हो गया ओके, जबरदस्त हो गया। है। ये मैंने इसीलिए बताया कि अगर किसी को ना पता हो तो। सही सही। दूसरी बात यह है कि ये जो भी भाई हैं, ये अल्लाहुम्मा ये हल्लुल मुश्किलात है, अल्लाहुम्मा ये हल्लुल मुश्किलात है, ये हर नमाज के बाद पढ़ेंगे 90 दफ़ा। सही सही सही। और 5 नमाजों पे ये हो जाएगा 450। सही सही। और जिसका आंसर भी 9 ही आता है। सही सही सही। और 9 जो है वो अददों का सरदार है। सही। इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो इनका मसला हल हो जाएगा। 45 दिन तो ये पढ़ें पक्का। सही। सही है। इसमें कोई ना कोई सबील हो जाएगी, कोई ना कोई रास्ता बीच का निकल आएगा। अगर खुदा ना करे, अल्लाह ना करे, ये मसला 45 दिनों में हल नहीं होता सही। तो ये फिर दोबारा शुरू कर दें। ठीक है। नागा ना करें इसमें। अच्छा हकीम साहब, एक चीज और पूछूंगा कि अगर लड़के पढ़े हैं, जैसे कि मर्द हजरात अगर पढ़ना चाहते हैं, जैसे इनके भाइयों का मसला है तो ये हजरत खुद पढ़ना चाहते हैं। समटाइम ऐसा होता है कि आपको जब आप ऑफिस में होते हैं तो नमाज के फौरन बाद आपको अपनी सीट पर वापस आना होता है। तो क्या ये नमाज की जगह पर ही बैठ के पढ़ेंगे या अपनी सीट पर भी, क्योंकि एरिया साफ है तो वहां पे बैठ के पढ़ सकते हैं? नमाज के बाद मिसाल के तौर पे बहुत से लोगों को कुछ काम होते हैं, बिल्कुल। कोई बात नहीं, वो आए, उनको अपनी मेल्स चेक करनी है, कोई रिस्पॉन्स देना है, कोई कुछ भी चीज़ है, सही। वो करके 10 12 15 20 मिनट, आधे घंटे 1 घंटे में फारिग होकर फिर पढ़ सकते हैं। लेकिन अगली नमाज से पहले कोशिश करें पढ़ लें। लेकिन अगर अगर रह गया, सही। नमाज पढ़ ली, वजीफा रह गया, सही। तो वो फिर ज़ोहर में रह गया तो असर में मिला के पढ़ लें। सही। अगर ज़ोहर असर में रह गया तो मगरिब में मिला के पढ़ लें। और अगर ज़ोहर असर मगरिब में रह गया ठीक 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 ठीक। तो वो सारा मिला के इशा में पढ़ लेंगे। इशा में तो फिर घर में आराम सुकून से आके बैठ सही। जाएंगे। एक बात थोड़ी सी मैं और ऐड करूँगा। जी जी। हमारी एक बड़ी अजीब बात है जी जी। कि हम
موویز کے لیے 3-3 گھنٹے نکالتے ہیں، یہ بات ایگری، بہت توجہ سے دیکھتے ہیں، کوئی چیز مس نہ ہو. یہ بہت عجیب بات ہے، کسی کو بالکل شاید بالکل بری بھی لگے، بالکل، لیکن ہم 10 منٹ 12 منٹ 15 منٹ ذکر کے لیے نہیں نکالتے. اچھا مزے کی بات یہ کہ وہ ہے بھی تمہاری اپنی پریشانی کے لیے، صحیح بات، پھر بھی نہیں نکالتے یہی بات، اور پھر کہتے ہیں کام نہیں ہو رہا. یہی بات ہے کہ ہم خود عمل نہیں کرتے پھر بلیم ڈالتے ہیں. لیکن حکیم صاحب اگر کسی بندے نے پڑھنے کا دل ہے کہ میں ساتھ ساتھ ہی پڑھوں، اور بیچ میں جیسے کہ اگر آپ نے جو بتایا کہ اتنی دفعہ پڑھنا ہے، بیچ میں اگر اس کو کسی کو اٹیمپٹ کرنا ہے، یعنی کسی کو کچھ بتانا ہے یا کچھ کرنا ہے، تو بیچ میں وہ عمل جو ہے وہ دوبارہ سے شروع کرنا پڑے گا، جیسے کسی نے 20 ویسے دفعہ پڑھا. میں سمجھ گیا آپ کی جی بات. جی اس میں رخصت ہے، اس میں طریقہ کار یہ ہے، مثال کے طور پر اب آپ پڑھ رہے ہیں اللہم یحل المشکلات اللہم یحل المشکلات، آپ پہنچے 27 پہ، صحیح اب کوئی صاحب آ گئے صحیح آپ کو جواب بھی نہیں، صحیح کوشش کریں اشارے سے سمجھا دیں. صحیح اگر وہ نہیں سمجھتا تو آپ نے وہاں تسبیح روک دی، انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھنا، صحیح تسبیح روک دی آپ نے، صحیح. تو وہ جو پچھلا پڑا ہوا ہے نا آپ کا وہ محفوظ ہو جائے گا. اوکے ٹھیک ہے، اب آپ نے اس سے بات کری جو بھی ہے، اس کے بعد دوبارہ 3 بار درود شریف پڑھ کے شروع کر دیں. تو ٹھیک پچھلے ٹھیک عدد مثال کے طور پر آپ نے 27 پڑھا، آپ نے انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھ کے روک دیا، تو اب آپ نے باقی جتنا ماندہ ہے وہ آپ پڑھ کے اس کو پورا کر لیں. ٹھیک ٹھیک جی ٹھیک ٹھیک. یہی چیز ہوتی ہے کیونکہ یہ وہ باتیں ہیں کہ ہر کسی کے ذہن میں کنفیوژن رہتا ہے حکیم صاحب کہ اگر میں نے پڑھ لیا بیچ میں سے بات کر لی تو وہ چیز ختم ہو جائے گی، یہ چیزیں تو وہ آپ زیادہ بہتر بتا یہ سکتے ہیں. بیچ میں ختم ہو جاتی ہیں اگر اس طریقے سے نہ کریں، یہ بالکل صحیح ہے، لیکن چونکہ اللہ پاک نے ہمارے لیے دین میں بہت آسانیاں پیدا فرمائی ہیں، ہوں، اور یہ کہلاتے ہیں حکمہ روحانی. صحیح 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 جیسے طبی حکمہ ہے، یہ حکمہ روحانی کہلاتے ہیں. صحیح صحیح اور یہ سینہ بسینہ سلسلے کے بزرگوں سے ہمیں تربیت تعلیم ملتی جا رہی ہے. صحیح ہمارے پیر صاحب نے ہم کو بھی، ان کو ان کے پیر صاحب سے بھی. صحیح تو اس وجہ سے اس قسم کے سوالات ہوتے ہیں، بالکل ہوتے ہیں، چونکہ اللہ کے فضل سے ابھی تک ہم تو خیر الحمدللہ زیر تربیت ہی ہیں، بالکل ہم تو ابھی تک اسٹوڈنٹ ہیں. ماشاء اللہ. تو یہ سب چیزیں ہوتی ہیں اور ہم پوچھتے ہیں، کیونکہ لوگ ہم سے بھی پوچھتے ہیں، ہم پھر آگے سے معلومات کرتے ہیں، دریافت کرتے ہیں. ٹھیک ٹھیک کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں پھر مراقبہ کر کے پوچھ لیتے ہیں. صحیح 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 تو یہ سب چیزیں ہیں اور اس میں بڑی آسانی ہے، ایسا نہیں ہے. دیکھیے پھر وہی بات میں ایک دفعہ شاید پہلے بھی کہی تھی، ایک قانون انسان کے لیے، صحیح انسان قانون کے لیے، صحیح بات، اللہ تعالیٰ نے سب چیزیں انسان کے لیے پیدا کی. صحیح صحیح صحیح. اس بات کی اسی لیے اس میں سب میں نرمیاں سہولتیں بھی ہیں. بس یہی والی چیز ہے کہ اگر دین کو ہم مشکل نہیں کریں تو آسانیاں دین بہت تو ہیں، آسان ہی ہے. بہت آسان ہے ہمارا دین. لیکن وہی والی چیز کہ تھوڑی سی، اور اسی طریقے سے اسی لیے آپ سے پوچھنے کا یہ مقصد ہوتا ہے کہ جب میں اس سیٹ پر بیٹھا ہوں تو پھر لوگوں کے سوالات جو ان کے ذہن میں ہوں وہ میں آپ سے کلیئر کر لوں، کیونکہ آپ کے پاس تو علم کا ذخیرہ ہے، اس میں سے اگر ہمیں کچھ مل رہا ہے تو وہ صحیح طریقے سے آگے بھی اس کو کنوے کیا جائے. اچھا جی حکیم صاحب، ایک بندے نے سوال کیا آپ کے لیے اور وہ پنجاب شفٹ ہونا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے جی، اور وہ یہی چاہتے ہیں کہ کیا میرے لیے وہاں جانا ٹھیک ہے یا نہیں ہے. بالکل جی حکیم صاحب دیکھ کے بتاتے ہیں آپ کو، اور پھر اس کے ان بعد کا مناسب نہیں. نہیں جانا مناسب تو پھر حکیم صاحب کچھ ایسا وظیفہ بتا دیں کہ وہ یہیں پر رکیں، پنجاب نہ جائیں اور ان کا دل بھی یہاں لگ جائے. دیکھیے اب بات یہ ہے کہ وہ چاہتے ہیں یہاں پر کوئی پرابلم تو ہوگی نا جب ہی شفٹ ہو رہے ہیں، جی جی اور لازمی سے معاشرے ہوں گے. اللہم یا مفتح الابواب، صحیح یہ پڑھیں. صحیح اور اگر ہر نماز کے بعد 45 دفعہ پڑھیں تو صحیح زیادہ بہتر ہے. ان کی صحیح زوجہ بھی پڑھ سکتی ہیں، صحیح تو انشاءاللہ کوئی نہ کوئی سبیل بن جائے گی. صحیح. جی اچھا حکیم صاحب، جو لوگ واقعی میں تنگ آ جاتے ہیں حالات سے، یا کچھ لوگ جو ہیں وہ پنجاب میں جو ہے وہ ہر کوئی کہتا ہے کہ فری آف ہینڈ آپ جا سکتے ہیں، یہ کر سکتے ہیں وہ کر سکتے ہیں، تو واقعی میں کچھ لوگ نہیں بھی جانا چاہتے لیکن پریشانی کی حالت میں یہاں سے نکلتے ہیں، تو وہ بھی یہ پڑھ سکتے ہیں یہ والا. بالکل پڑھ سکتے ہیں. اچھا اس قسم کے لوگوں کے لیے ایک دنیاوی مشورہ ہے ہوں، کہ پہلے وہ خود جائیں، صحیح اپنے کام کو سیٹل کریں. صحیح جب وہ دیکھیں کہ وہ دے آر ان اے پوزیشن ٹو ارن ٹو فیسیلیٹیٹ دیئر families okay. in terms of financial, Okay. then they will bring their families over there. صحیح صحیح یہ تھوڑا سا اچھا ہوگا. ہاں، ادروائز دے فیملی گوئنگ ٹو بی سفر اپ کہ اگر آپ نہیں افورڈ کر سکتے. ایگزیکٹلی جی، بہت اچھی بات ہے. اور کہتے ہیں کہ آپ کے جو استاد ہوتے ہیں، جو آپ کے روحانی استاد ہوتے ہیں یا روحانی والد ہوتے ہیں، وہ آپ کو چھوٹی سی بات کرتے ہیں لیکن اس میں بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے، جیسے کہ آپ نے کی. تھینک یو حکیم صاحب. اچھا جی، ایک اور بھائی ہیں جو کہ نوکری چھوڑ کر اپنا کاروبار کرنا چاہتے ہیں، تو کیا بہتر ہے یا نہیں؟ ان کا نام جو ہے عمران بھائی. بہتر ہے. بہتر ہے، ٹھیک ہے جی. اور عمران بھائی آپ کو جواب مل گیا، اور جلدی سے ایک وظیفہ بتا دیں کیونکہ پھر پروگرام کا وقت ختم ہوا جاتا ہے، کہ ان کو اللہ تعالیٰ برکت دے. یا عزیزو یا رضا کو، یہ عوامی بات ہے، سب پڑھ صحیح. سکتے ہیں. 500 مرتبہ پڑھنا ہے 24 گھنٹے میں.
इंशाल्लाह। जी तो ये अवामी सब पढ़ सकते या हैं। आमीन 3-3 बार अव्वल आखिर दुरूद शरीफ ठीक या है। अजीज़ो या रज़ा को ठीक 500 है जी, मरतबा ठीक है हकीम साहब, बहुत बहुत शुक्रिया कि प्रोग्राम का वक्त, अच्छा वैसे वाकई में आपके साथ प्रोग्राम का वक्त का पता नहीं चलता कहाँ शुरू होता है, और सवाल का जो मैं पिटारा खोलता हूँ फिर आप आंसर माशाल्लाह जिस तरह करते चले जाते हैं, और कभी आप ना नहीं करते तो अल्लाह ताला इसकी जजा दे आपको। हाँ, इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में दोबारा आपको कहते हैं ना कि हम आपकी खिदमत में कुछ सवाल लेकर हाजिर होंगे और फिर आपसे जवाब चाहेंगे। अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़। और वही जी मैं भी चाहूँगा इस दुआ के साथ इजाज़त की, जहाँ रहिए खुश रहिए, खुशियाँ बिखेरते रहिए, और सिर्फ किसी की अगर मदद करते हैं तो सिर्फ इतना ख्याल रखिए कि वो बात वो चीज़ सही हो और आप तक सही इन्फॉर्मेशन पहुंचे। ये ना हो कि आप किसी की मदद करने निकले और उसका जो हाल है वो बेहाल कर दें। मुझे और मेरी टीम को अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह नेगेबान।